अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सनोबर गुल खान और आप देख रहे हैं खैर बात टीवी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। यहाँ पर इस्लामाबाद में तो काफ़ी सर्दी शुरू हो गई है, पता नहीं आप लोगों की तरफ कैसा मौसम है। तो आप सब भी अपना ख्याल रखिए। आजकल जो है वो बुखार बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, डेंगू वायरस ने काफ़ी तबाही मचाई हुई है। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज जिस बात पर मैंने आज वीडियो बनाने का सोचा है वो ये है कि मैंने जब से वीडियो बनाया है कि मेरा चैनल जो है वो मोनेटाइज हो गया, ये खुशखबरी आप लोगों से शेयर की थी, उसके बाद से मेरे जो है वो सब्सक्राइब भी बहुत कम हो गया और उसके साथ साथ जो है वो व्यूज़ भी बहुत कम हो गए। तो मुझे लगा शायद लोगों का जो इंटरेस्ट है वो इस तरह कम हो जाता है। तो जनाब, ये जो घर होता है ना, ये जो हम लोगों का रिस्क रोज़ी है, ये सब चलाने वाला अल्लाह ताला है। मोनेटाइज होने का मतलब ये होता है कि आपका जो चैनल है वो क्राइटेरिया को मीट करता है। जस्ट ये नहीं होता कि डॉलरों की बारिश शुरू हो जाती है, ऐसा कुछ भी सीन नहीं है। तो एक तो आप चैनल से अगर आप कुछ अच्छा सीख रहे हैं, आपको कुछ अच्छा देखने को मिलता है, तो ज़रूर आपका ये बनता है कि आपको सब्सक्राइब करना चाहिए चैनल को, ताकि आपके लिए जो है वो बेस्ट वीडियो बनाने की और टॉपिक्स को डिस्कशन की जो हमारी मोटिवेशन है वो कम ना हो जाए और हम उसके लिए जो है वो जिस तरह मेहनत कर रहे होते हैं उसी तरह करते रहें। जाहिर सी बात है, हर फील्ड में हर इंसान को इन हौसला अफजाई की तो ज़रूरत होती है, और रीइंफोर्समेंट जब तक नहीं होती इंसान का काम करने का जज्बा जो है वो बड़ा मुतासिर होता है। तो इसके साथ ही मुझे जो आज बात करनी है वो ये है कि मैंने देखा है कि आजकल बहुत ज़्यादा गीबत हम लोगों की ज़िंदगी का जो है ना बड़ा एक तबाहकुन फैक्टर बन चुकी है। और जहाँ पर भी हैं इंसान, वो एक दूसरे की बैक बाइटिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, चाहे वो प्रोफेशनलिज्म में हो, चाहे वो कहीं लेग पुलिंग का सिलसिला हो, या फिर मोहल्ले गली में एक दूसरे को जो है वो बिल्कुल पसंद नहीं करते और हमेशा जो है वो एक दूसरे की बुराई में लगे रहते हैं और एक दूसरे की ऐब जोई और ऐब की खोज में लगे रहते हैं। ये बहुत ही बुरा है और मुझे इससे बहुत ही ज़्यादा, एक तो हर इंसान को तकलीफ़ होती होगी, लेकिन जो लोग इसमें माहिर होते हैं उनको इस चीज़ का एहसास नहीं होता कि अल्लाह ताला के यहाँ ये बहुत ही ज़्यादा नापसंदीदा है। आप ज़रा सा तसव्वुर कीजिए कि अल्लाह ताला ने इसको तशबीह किस बात से दी है। अल्लाह ताला ने इसको तशबीह इससे दी है कि ग़ीबत करना बिल्कुल ऐसे है जैसे तुम जो है वो अपने मुर्दा भाई का गोश्त खा रहे हो। तो आप देख लें कि इस तरह से सबको अपने अपने गिरेबान में झांकने की ज़रूरत है। और हम वैसे तो यानी कितना, अगर किसी का सुनते हैं कि एक दो वाक़यात जो पाकिस्तान में हुए हैं मुर्दाखोरी के, कितने हौलनाक थे। इतने दिनों तक जो है वो नींद में भी हम लोग सो जाती थी तो ख्वाब बुरे बुरे से आते थे, और हम लोग इस बात को कितना ज़्यादा इस बात से खौफज़दा थे। लेकिन दर हकीकत जो है वो फिज़िकली चीज़ें इतनी बुरी नहीं होती, जो स्पिरिचुअली हम कर रहे होते हैं उसका हमें एहसास नहीं होता। हम दूसरों को कितना रूहानी तौर पर जो तकलीफ़ और अज़ियत दे रहे होते हैं वो हम नहीं सोचते कि अल्लाह ताला ने इसको जो तशबीह दी है वो अपने भाई का, मुर्दा भाई का गोश्त खाने के बराबर इसको नापसंदीदा करार दिया है। और उसके लिए हमें सबको अपने अपने गिरेबान में झांकने की ज़रूरत है और इस बात से, इस बुराई से हमें अल्लाह ताला से तौबा करनी चाहिए और इस बुराई से हमें बाज आ जाना चाहिए, ताकि हमारे घरों का जो सुकून है, हमारी ज़िंदगी जो मसाइल का एक गढ़ बनती जा रही है। हर कोई, मैं नहीं समझती कि कोई भी इंसान जो है वो मसाइल से घिरा हुआ नहीं है। आज इतना परेशान कुन दौर है, इतने मुश्किल वक्त से हम लोग गुज़र रहे हैं। हमारे हुक्मरान तबके से लेकर जो है आप एक आम इंसान तक को देख लीजिए, उसकी ज़िंदगी में कितने मुश्किलात और मसाइब हैं। ये सब मुश्किलात और मसाइब जो हैं हमारे अपने गुनाहों की वजह से आ रहे हैं। हमें अपने गुनाहों को देखना होगा, हमें अपने गिरेबानों में झांकना होगा कि हमारा तर्ज अमल क्या है, हम दरअसल वो क्या कर रहे हैं ऐसा जो अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब है। और हमारी मुश्किलात हैं कि बढ़ती ही चली जा रही हैं। इस पर आप सोचिए, मेरी मम्मा अक्सर मुझे एक बात कहती हैं
کہ آپ نے جو یہ چینل بنایا ہے اس سے کبھی بھی جو ہے وہ اپنا موٹیویشن لوز نہیں کرنا، اور آپ اپنی بات جو اچھی کہتی ہو وہ کہتی رہو، چاہے اس کے لیے آپ کے پاس کتنا ہی کم آڈینس کیوں نہ ہو۔ آپ کو جو آپ نے فیلڈ سلیکٹ کیا ہے یہ خیر کا فیلڈ ہے، اور اس کے اندر جو ہے آپ کو اتنی زیادہ انکریجمنٹ نہ بھی ملے، کوئی حوصلہ افزائی کرے یا نہ کرے، آپ کو اپنا جو ہے وہ فرض ادا کرنا ہے، اور آپ کو ہر اس ٹاپک پہ بات کرنی چاہیے جس پہ کہ آپ خود جانتی ہو اور جو کسی کو آپ گائیڈ کر سکتی ہو۔ تو میں تو خود بھی طالب علم ہوں، ظاہر سی بات ہے، زندگی کے سبجیکٹ کی میں خود بھی طالب علم ہوں، اور جتنا میں جانتی ہوں اس کے بارے میں میں کوشش کرتی رہتی ہوں کہ میں آپ کے ساتھ اس پر ڈسکس کروں، تاکہ ہم ان باتوں پر، ان عوامل پر بات کر سکیں، ان پر سوچ سکیں جو کہ ہم نے اپنی زندگی میں بالکل مکینیکل وے میں جو ان کو جاری رکھا ہوا ہے، اور ہمیں اس کا احساس تک نہیں ہوتا کہ وہ ہمارے نامہ اعمال میں کس قدر جو ہے وہ برائیوں کو بڑھا رہا ہے، ہمارے لیے کتنے عذاب بن رہے ہیں، اور ہمارا نامہ اعمال جو ہے وہ کتنا سیاہ ہو رہا ہے، ہمیں اس چیز کا احساس نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیں توبہ کرنی چاہیے۔ اور مما مجھے اکثر کہتی ہیں کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ کہیں پر کھڑا ہو کر جائے نماز بچھائے پبلک میں، اور وہ نماز پڑھنا شروع کر دے تو اسے کوئی نہیں دیکھے گا، اس پر اتنے زیادہ لوگ توجہ نہیں دیں گے، اور نہ ہی وضو کر کے بھاگے آئیں گے اور نہ اس کے پیچھے نماز پڑھنے لگیں گے۔ ان لوگوں کی بہت ہی کم تعداد ہوگی، چند لوگ ہو سکتا ہے ایسا کریں، لیکن اس کے برعکس اگر کوئی چوراہے میں کوئی خاتون اگر ڈانس کرنا شروع کر دے تو آپ خود ہی سوچ سکتے ہیں کہ اس کے ارد گرد کس قدر ہجوم کھڑا ہو جائے گا۔ یہاں سے ہی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو لوگ خیر کے لیے، جو لوگ بھلائی کی بات کرتے ہیں، ان کی بات کو سننے والے اور خیر پر عمل کرنے والے کتنے ہیں، اور جو ایک ایول ہے، جو ایک برائی ہے، اس کی طرف رجحان کتنا تیز ہوتا ہے لوگوں کا، اور اس کی طرف دوڑتے کتنی تیزی سے ہیں، اور وہاں پر کتنا زیادہ ایک ہجوم اکٹھا ہو جائے گا، اور وہاں پر لوگ جو ہے وہ ایک باقاعدہ طور پر جو ہے بہت بڑا ایک میلہ سا لگا لیں گے اور اس خاتون کو دیکھنا شروع کر دیں گے۔ تو واقعی بات تو ہے، بالکل سچ ہے، یہ واقعی ایک پریکٹیکل بات ہے اور دل کو لگتی ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ اگر میں خیر کا راستہ چنا ہے، کیونکہ یہ ہمارا جو دور ہے نا، یہ سارا میڈیا کا دور ہے، ٹھیک ہے، کیوں نہ جب برائی اتنی بڑھ گئی ہے تو ہم وہ لوگ بھی اپنا کام شروع کریں جو اچھا کام کرنا چاہتے ہیں، ہم اچھائی کی طرف بلانے والوں میں ہوں، اگرچہ ہماری بات کوئی کم ہی سنے، کم ہی اس پر عمل کرے، لیکن ہمیں اس چیز کا اطمینان تو ہوگا کہ ہم نے اپنے حصے کا جو ہے وہ کام کیا ہے، اور ہم نے اس سوشل میڈیا کے اوپر ایک پازیٹیو کنٹینٹ کریٹ کیا ہے، اس کو ہم چاہے کتنے بھی کم فالوورز ہوں، اس کے لیے یہ کیا کم ہے کہ ہم خیر کے کرنے والوں میں شامل ہوں اور خیر کی طرف بلانے والوں کو یہ کیا کم ہے کہ انسان خیر کے راستے پر چل رہا ہو اور دوسروں کو بھی اسی کی دعوت دے رہا ہو۔ یہ ایک بہت ہی عظیم کام ہے۔ اس میں اگر آپ کو ہمارا کام اچھا لگے تو ہمارے چینل کو سپورٹ کرنے کا ایک یہی طریقہ ہے کہ آپ ہماری موٹیویشن کو بنے رہنے دیجئے، ہمیں سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو، اور لائک کیجئے اگر آپ کو یہ پسند ہے، اور اگر پسند نہیں ہے تو بھی اس کی ضرور وجہ بتائیے، تاکہ ہم اس کو دیکھ کر اگر کچھ کر سکتے ہیں تو اس میں ہم مزید جو ہے وہ ایڈیشن یا ڈیلیشن کر سکیں، اور آپ کی سوچ کے مطابق اپنے اس چینل کو سنوار سکیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کے واچ کرنے کا اور ویڈیو کو دیکھنے کا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر کے راستے پر گامزن فرمائے، میری یہی دعا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی کے ساتھ اپنی زندگی کے سارے امور کو پازیٹیولی کرنے کی توفیق، ہمت، حوصلہ اور جرأت عطا فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔